बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान के एटमी साइंसदानों के हवाले से तशवीशनाक खबर सामने आ गई है, जबकि दूसरी जानिब रूस ने यूक्रेन के ऊपर अब तक का सबसे बड़ा खौफनाक मिसाइलों का हमला किया है, जबकि अमेरिका के मुखालिफ एटमी हथियारों जितनी तबाही फैलाने वाले आर्सेनिक मिसाइल भी फौज के हवाले कर दिए। अमेरिका और रूस के दरमियान नाज़रीन एक तरफ तो बातचीत का सिलसिला, जबकि दूसरी जानिब एक जंगी माहौल बना हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि ईरान जो है वो इसराइल के साथ जंग के बाद से काफ़ी ज़्यादा मुहतात हो चुका है और बाकी जो है वो उनकी जानिब से, उनके इंटेलिजेंस इदारों की जानिब से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं वो अपनी जगह पे। लेकिन आज नाज़रीन टेलीग्राफ ने एक आर्टिकल छापा है जिसमें उसने कहा है कि 100 डेड वॉकिंग साइंटिस्ट्स। नाज़रीन, इसका मतलब ये है कि टेलीग्राफ का कहना है कि तकरीबन 100 के करीब जो साइंसदान है, एटमी साइंसदान, वो इस वक्त हिट लिस्ट पर हैं जिनको मार्क किया हुआ है इसराइल ने। और इसराइल जो है वो ईरान के एटमी साइंसदानों को असैसिनेट कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि जो ईरान और के 30 साइंसदान जो पहले हमले में मारे गए थे, जो इसराइल की जानिब से हमला किया गया था, तो उसके बाद से तमाम के तमाम एटमी साइंसदानों को ईरान ने अंडरग्राउंड कर दिया और वहाँ पर 24 घंटे इंतहाई सख्त तरीन सिक्योरिटी में और उनकी हिफाजत के लिए बड़े गैर मामूली इक़दाम किए गए थे। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि अभी 2 दिन पहले हमने आपको बताया था कि एक इनके रोज़बा के नाम से, रोज़बा मद के नाम से जो एक अहम तरीन एटमी साइंटिस्ट था, यानी वो एटमी साइंस का स्टूडेंट था, लेकिन उसने नतंस की और उसके बाद फर्दों की जो जोहरी तनसीबात हैं उसके लिए इसराइल के लिए जासूसी की थी और उसके बाद उसको सजाए मौत सुना दी गई थी। और नाज़रीन, कल भी इसराइल के लिए जासूसी करने वाले 20 के करीब जो वहाँ पे मौजूद उनके एजेंट्स हैं उनको पकड़ा गया और उन एजेंट्स से जो इंफॉर्मेशन मिल रही है उसके बाद ये पता चल रहा है कि इसराइल जो है वो ईरान के एटमी साइंसदानों के पीछे हाथ धोकर पड़ा हुआ है और किसी वक्त भी उनके ऊपर को बड़ा हमला करने की कोशिश की जा सकती है। लेकिन ईरान अब कोई गलती करने की पोजीशन में नहीं है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चले नाज़रीन कि पाकिस्तान जो है वो आपको पता है उसके और ईरान के ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो रहे हैं। ख़ास तौर पे अभी रिसेंटली जो उनके प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान का विजिट किया है तो उसके बाद से चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरी की जानिब गामज़न है, यानी 3 अरब की जो तजारती मुआहदे हैं वो 10 अरब डॉलर तक चले गए। तो ये चीज़ें जो हैं वो ये ज़ाहिर करें कि पाकिस्तान और ईरान जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनको हुकूमतें डिस्क्लोज नहीं करती। जिस तरह से ईरान पाकिस्तान पर जिस तरह से पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि इसराइल के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने ईरान की बहुत गैर मामूली मदद की है। वो क्या है इस बारे में अभी कुछ भी चीज़ें जो हैं वो क्रिस्टल क्लियर नहीं है। क्या सराही है कि ये हो सकता है, ये किया होगा, ये किया होगा, लेकिन जो भी किया है कुछ ऐसा गैर मामूली है जो कि बड़ा ज़बरदस्त पाकिस्तान ने किया होगा। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं और जो आर्टिकल टेलीग्राफ के अंदर छपा है उसमें उन्होंने कहा है कि जो 100 एटमी साइंसदानों को मार्क किया हुआ है वो कहते हैं जी कि वो वॉकिंग डेड लोग हैं, कि वो चल फिर तो रहे हैं लेकिन वो समझ लीजिए कि हमारे टारगेट पे हम कभी भी उनको असैसिनेट कर सकते हैं। तो ये नाज़रीन बड़ी अहम और तशवीशनाक खबरें हैं। और बाज़ औक़ात ये होता है नाज़रीन कि जब इस तरह की खबरें दी जाती हैं तो गैर मामूली किस्म की चीज़ें जो हैं वो करने की कोशिश की जाती है कि जो टारगेट्स हैं वो कहीं मूव हों, कहीं पे आए जाएं और उनकी जो लोकेशन है उसको मार कर लिया जाए। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बाज़ औक़ात जो इंटरनेशनल सतह पे होता ये है कि किसी के भी जिस तरह से जनरल इस्माइल कानी जो हैं उनकी मौत के हवाले से पहले इन्होंने खबर दी थी इसराइल ने और उन्होंने कहा था जी कि उनको असैसिनेट कर दिया गया, उनको कत्ल कर दिया गया है। लेकिन बाद में वो मंजर आम पे भी आए थे, दूसरी मरतबा मंजर आम पे आए थे और
اس میں بھی ہوتا یہ ہے ناظرین کہ جب کسی بھی اہم شخصیت کی اس حوالے سے اس کی ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے اناؤنس کیا جاتا ہے تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے جو جاننے والے ہیں وہ اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے، تو اس کا موبائل نمبر ٹریس ہو جاتا ہے اور وہاں سے اس کی لوکیشن ٹریس کر کے اس کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال اسی طرح کا کوئی یہ کھیل بھی ہو سکتا ہے، بہرحال یہ ایک بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسری بڑی اور اہم ترین خبر یہ خاص طور پہ ناظرین یہ بڑی اہم اس لیے ہے کیونکہ رشیا جو ہے وہ اور امریکہ اس کے درمیان اس وقت بات چیت جاری ہے۔ جو رشین پریزیڈنٹ ہے اور اس کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے، ان کی دبئی کے اندر ایک ملاقات بھی ہونے والی ہے، پلانڈ ملاقات، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس میں یوکرائن کے اندر جنگ بندی کے حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جو ولادیمیر زیلنسکی ہیں وہ اس وقت اس موڈ میں نہیں ہے۔ آج ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ ناٹو افواج جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ تقریباً 10 ارب ڈالر تک کا اسلحہ جو ہے وہ یورپی ممالک حسب توفیق جو ہے اس جنگ میں ڈالیں گے، اور کیا کیا ہتھیار کہاں سے آئیں گے اس کا فیصلہ ناٹو فورسز جو ہیں وہ کریں گی۔ تو ناظرین ایک طرف جنگ بندی کی کوشش کی جا رہی ہے، دوسری جانب جنگ کو بڑھاوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج جو ہے وہ ناظرین ایک بڑا اہم ترین ریجن ہے یوکرائن کا، اس کے اوپر اسکندر میزائلوں سے حملہ کیا گیا ہے، اور یہ حملہ بہت زبردست ہے، اور اس میں ہتھیاروں اور ڈرونز کے جو ذخیرے ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ ناظرین نیپیرو کا ایریا ہے، اور اس ایریا کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ ان کے اسلحہ ڈپو بہت بڑے اسلحہ ڈپو تھے جن کو نشانہ بنایا گیا، اور 20 کے قریب جو یوکرائنی فوجی ہیں یہ اس میں ہلاک بھی ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرائن کی جانب 2 ایٹمی آبدوزیں بھیج رکھی ہیں، جس کے بعد روسی صدر ولادیمیر پوٹن ہیں انہوں نے جو آرشینک میزائلز ہیں وہ فوج کے حوالے کر دی ہیں، اور ان کی پروڈکشن کے بھی بڑے پیمانے پہ آرڈرز دے دیے ہیں۔ ناظرین یہ آرشینک میزائل آپ یوں کہہ لیجئے کہ روایتی ہتھیاروں میں ایٹمی ہتھیاروں کے بعد سب سے خوفناک ہتھیار ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ یہ ناظرین ایٹمی ہتھیاروں کے جتنی ہی گرمی پیدا کرتے ہیں لیکن تابکاری نہیں پھیلاتے ہیں۔ تو آرشینک میزائل جو ہیں وہ فوج کے حوالے کر کے ان کو آرڈرز دے دیے گئے کہ اگر امریکہ کی جانب سے کوئی ہینکی پھینکی کی جائے تو فوری طور پہ ان کے آبدوزوں اور ان کے اہم ترین جو ٹارگٹس ہیں ان کے اوپر یہ آرشینک میزائل چلا دیا جائے۔ ناظرین یہ آرشینک میزائل ہوتے کیا ہیں؟ بیسیکلی یہ کہتے ہیں جی سورج کی ہیٹ جتنی جو ہے وہ گرمی پروڈیوس کرتے ہیں اور ہر چیز کو اپنے ریڈیس کے اندر جلا کر راکھ کر دیتے ہیں۔ تو یہ روس کا اب تک کا سب سے بڑا اور خوفناک ہتھیار ہے۔ ناظرین اس کا کوئی اینٹی ڈوٹ بھی پوری دنیا کے پاس موجود نہیں، کوئی ایسا ڈیفنس سسٹم موجود نہیں ہے جو ان کے اس میزائل کو انٹرسپٹ کر سکے۔ تو روس کی جانب سے ایک طرف اپنی تیاری بھی جاری ہے اور دوسری جانب میسج بھی دیا جا رہا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں، اگر یوکرائن جو ہے وہ امن کی جانب بڑھنا چاہے تو پھر جو ہے وہ بات چیت ہو سکتی ہے، لیکن کس بنیاد پہ؟ وہ شرائط جو ہیں وہ روس نے طے کر رکھی ہیں، اور اب جو ان کے جو وٹکاف ہیں یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نمائندہ خصوصی ہیں، ان کی ملاقات ولادیمیر پوٹن سے ہوئی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ امریکہ جو رشین شرائط ہیں اس کے اوپر جنگ بندی کے حوالے سے فلیکسیبلٹی دکھائے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔